ड्रामा सीरियल दस्तक की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि अब मोइस अपने बाप को मजबूर कर देगा, जिसके बाद फेरोज़ किरण से हाथ जोड़कर माफ़ी मांगेगा और माफ़ी मांगने के साथ साथ वो किरण का रिश्ता भी मांगने वाला है। क्या किरण फेरोज़ को माफ़ कर देगी? क्या किरण मोइस से शादी करने के लिए हाँ कर देगी या फिर इनकार कर देगी? वीडियो का आगाज़ करने से पहले अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। तो जैसे कि अब किरण ने फेरोज़ के रवैये को देखते हुए मोइस से शादी करने से इनकार कर दिया है और मोइस ने भी घर में खाना पीना बंद कर दिया है। लेकिन खाने पीने छोड़ने का मतलब यही है कि मोइस का किरण को छोड़ने का कोई इरादा नहीं है और किरण अपने काम पर सिर्फ और सिर्फ फोकस कर रही है। और किरण को अपने काम पर सैफ का एक दोस्त मिल गया है, जिसकी घटिया नज़रें किरण पर जमी हुई हैं। अब उस घटिया लड़के को ये बात पता चल गई है कि किरण उस दोस्त की साबका बीवी है और वो उसे बहुत ज़्यादा पसंद भी आने लग गई है। किरण को भी उस लड़के की घटिया नज़रों का अंदाज़ा तो हो ही चुका है, लेकिन एक बिजनेस को मद्देनज़र रखते हुए किरण अपना गुस्सा उस घटिया लड़के के सामने कंट्रोल करके बैठी हुई है कि कहीं ऐसा ना हो कि अगर वो उस लड़के के खिलाफ कोई एक्शन ले तो उसके ताल्लुकात ख़राब ना हो जाएं उसके बिजनेस को लेकर। जहां अब सैफ का दोस्त यहीं रुक जाएगा, क्योंकि वो ये सब कुछ जान चुका है कि किरण अब एक अकेली लड़की है और मौका देखकर इसे फ़ायदा उठाया जा सकता है, शीशे में उतारा जा सकता है और फिर वो किरण को तंग करने के लिए वहां पर पहुंच जाएगा और फिर वो किरण से बोलेगा कि आप तो बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारी हैं। मुझे तो सैफ की समझ नहीं आ रही कि उसको किस चीज़ की कमी लगी है आप में और उसने आपको क्यों छोड़ दिया। अगर उसने छोड़ दिया है तो मैं आपको एक ऑफ़र करना चाहता हूं, अगर आप किसी बात का बुरा ना मनाएं। क्या आप मुझसे शादी करेंगी? जहां फिर मोइस पहुंच जाएगा और फिर वो एक ज़ोरदार थप्पड़ सैफ के दोस्त के मुंह पर मार देगा और उसे बोलेगा कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम अकेली लड़की को देखकर उसे तंग करना शुरू कर दो। और फिर उसके दोस्त की अच्छी तरह धुलाई होने वाली है और फिर मोइस उसे धक्के मार के घर से बाहर निकाल देगा और बोलेगा कि अगर तुम आईना मुझे किरण के आसपास भी नजर आए तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। अब ये मेरी होने वाली बीवी है और तुम्हारी आंखें मैं निकाल दूंगा अगर तुमने दोबारा मेरी बीवी पर नजरें डाली तो। जहाँ पे जैसे ही ये हकीकत सैफ के दोस्त पर खुलेगी तो वो चोरी छुपे मोइस और किरण की तस्वीरें बनाएगा और फिर वो सारी तस्वीरें सैफ को सेंड कर देगा। दूसरी तरफ सैफ भी सो रहा होगा। जैसे ही उसके फ़ोन की बेल बजती है तो वो उठकर मोबाइल देखता है और देखता है कि किरण की तस्वीरें मोइस के साथ हैं और ये तो किसी से शादी कर रही है। ये सिर्फ ना शादी कर रही है बल्कि एक बहुत बड़ी बिजनेस वूमेन बन चुकी है। और फिर वो तस्वीरें देखेगा और सुबह अपनी माँ के पास जाएगा और उसे बोलेगा कि आपको पता है कि आज किरण किस मुकाम पर पहुंच चुकी है। वो एक बहुत बड़ी बिजनेसमैन बन चुकी है। वो एक बहुत अच्छी वेडिंग प्लानर है और आजकल अपना बिजनेस रन कर रही है और अब वो वेडिंग प्लानिंग करते करते मुझे लग रहा है कि अपनी शादी की भी प्लानिंग कर रही है। अगर वो शादी कर रही है तो मैंने सोच लिया है कि मैं अपना बच्चा उससे वापस ले लूँगा। जहाँ पे सैफ की माँ उसे समझाती है कि नहीं बेटा, बच्चा अपनी माँ के पास ही रहे तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ये माँ के साथ भी जुल्म होगा और बच्चे के साथ भी जुल्म होगा। और मैंने ये फैसला पहले ही कर लिया था कि अगर तुम कभी शानी को वापस लेने की बात करोगे तो उसे मैं तुम्हें वापस नहीं लेने दूंगी और इतने से छोटे बच्चे को कोर्ट कभी भी माँ से अलग नहीं कर सकेगा, तुम जो भी कर लो। जहाँ फिर सैफ अपनी माँ से बोलेगा कि माँ आप कैसी बातें कर रही हैं, मैं कैसे होने दे सकता हूँ कि मेरा बच्चा एक सौतेले बाप के साए के तले पड़े। कल को उनकी औलाद हो गई तो आपने कभी सोचा है कि वो मेरे बच्चे के साथ क्या सलूक करेंगे। जिस पर सैफ की माँ बोलती है कि अगर उसका बाप सौतेला है तो माँ तो उसकी सगी है ना सैफ, तुम उसकी फिक्र मत करो, मुझे पता है कि वो उसे अच्छे से लाड प्यार से रखेगी और कभी भी अपने बेटे पर जुल्म नहीं होने देगी। जिस पर वो बोलेगा कि नहीं माँ, उसका बाप अभी जिंदा है सैफ, मैं कभी भी शानी को उसके सौतेले बाप के हवाले नहीं करूँगा। मुझे पता है कि एक सौतेला बाप कभी भी लड़के को अपना बेटा एक्सेप्ट नहीं करता। जिस पर सैफ की माँ उसे बोलती है कि बेटा पहले तो ये है कि किरण तुम्हें बेटा कभी भी वापस नहीं करेगी और अगर तुम्हें दे भी दे तो मुझे ये बताओ कि यहाँ पर शानी को कौन संभालने वाला है। तुम्हारी बीवी उसे कभी भी अपना बच्चा एक्सेप्ट नहीं करेगी।
ہو سکتا ہے کہ اس کا شوہر تو اسے ایکسیپٹ کر لے، لیکن ایک بچے کو ماں سوتیلی بن کر کبھی بھی نہیں پال سکی تھی۔ اسی لیے میرا مشورہ یہی ہے تمہیں کہ تم بچہ اسی کے پاس رہنے دو اور شانی کو واپس لانے کے خیال تم ختم کر دو اور اپنے ذہن سے نکال دو۔ دوسری طرف معیز کی ماں بھی اپنے شوہر فیروز سے بولتی ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ کس طرح باتیں بنا رہے ہیں، پتہ نہیں لوگ ایک دوسرے کے خلاف باتیں کیسے بنا لیتے ہیں، انہیں کوئی کام ہی نہیں ہے کسی کے خلاف باتیں کرنے کا، بس موقع ملنا چاہیے انہیں باتیں کرنے کا۔ پتہ نہیں لوگوں کو کیا عادت ہے کہ وہ دوسرے کے گھروں میں جھانکتے پھریں۔ جس پر فیروز معیز کی ماں کو بولتا ہے کہ لوگ بیوقوف نہیں ہوتے، انہیں سب پتہ ہوتا ہے، وہ جو کچھ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ بالکل ٹھیک بول رہے ہوتے ہیں، صرف ہم ہی ہیں جو لوگوں کی باتوں پر یقین نہیں کرتے، ہمارے گھر کی باتیں باہر لوگوں کو پہلے پتہ چلتی ہیں ہم سے۔ اب مجھے ایسے ہی لگ رہا ہے کہ جیسے اب کرن اور معیز کا رشتہ اور بھی زیادہ مضبوط ہو جائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ معیز کرن کو شیشے میں اتار لے اور اپنے آپ سے شادی کرنے پر منا لے۔ جس پر وہ کرن کو بولتا ہے کہ میں تمہیں سہارا دینا چاہتا ہوں، تم جانتی ہو کہ آج کل کے معاشرے میں ایک لڑکی کا اکیلا رہنا کتنا مشکل ہے، اسی لیے تم میرے ابو کی فکر مت کرو، میں انہیں شادی کے لیے ضرور منا لوں گا، مجھے بس صرف تمہارے ہاں کا انتظار ہے۔ جہاں پھر کرن اپنے ماں باپ کو بھی ہو سکتا ہے بتا دے کہ وہ معیز سے شادی کرنے جا رہی ہے، اور جیسے ہی یہ بات آپا تک پہنچے گی تو وہ بھی اپنی زبان جو اس کے پاؤں تک لٹکی ہوئی ہے اٹھا کر اپنے بھائی کے گھر پہنچ جائے گی اور بولے گی کہ تم نے مجھے اپنی بہن ہی نہیں سمجھا، جو مجھ سے پوچھے بغیر تم نے اتنا بڑا فیصلہ کر دیا، تم کرن کی شادی کیسے کر سکتے ہو؟ جس پر کرن کا باپ اپنی بہن کو بولے گا کہ کیوں میری بیٹی کی کوئی زندگی ختم تو نہیں ہو گئی، وہ مر تو نہیں گئی جو میں اس کی زندگی بالکل ہی ختم کر دوں کہ وہ اپنی زندگی میں کبھی کوئی خوشی نہ منائے، میں اس کا باپ ہوں اور ابھی تک اس کا باپ زندہ ہے، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک لڑکی کی ڈائیورس کے بعد اس کی دوسری شادی نہیں ہو سکتی، اس پر خوشیاں اور شادی حرام ہو جاتی ہے؟ میں کرن کی شادی کر رہا ہوں، اس کی مرضی سے کر رہا ہوں اور میں بھی اس میں شامل ہوں، اور یہ میرے بچوں کی زندگی کا سوال ہے، اس لیے میں نہیں چاہتا کہ کوئی اور اس میں مداخلت کرے۔ جس پر اس کی بہن کو یہ بات پسند نہیں آئے گی اور وہ بولتی ہے کہ کیا بات کی ہے تم نے، اب تو اولاد کی خاطر ہم بھی پرائے ہو گئے، تمہیں تو اپنا خون بھی پرایا لگنے لگ گیا۔ اور پھر وہ بولے گی کہ اپنی اس باتوں کو اپنے دماغ میں رکھنا، اور میں دوبارہ کبھی بھی تمہارے گھر میں اپنا قدم نہیں رکھوں گی، اپنے اس رویے پر غور کرنا کہ آخر تم نے مجھ سے بولا کیا تھا۔ دوسری طرف اب سیف کی دوسری بیگم فریال کو یہ ٹینشن کھائے جا رہی ہے جب اس نے اپنی ماں سے شانی کو واپس لانے کی بات کی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے پاس ابھی تک کوئی اولاد نہیں ہوئی اور سیف اپنے بیٹے شانی کو واپس لے آئے اور میرے سر پر لا کر سوار کر دے، اور پھر وہ سیف کو لے کر اڈاپشن آفس پہنچ جائے گی اور بولتی ہے کہ تم نے دیکھا ہے کہ وہ کتنا پیارا بچہ تھا، مجھے ایسے ہی لگ رہا تھا کہ جیسے وہ بالکل میرا بچہ ہو، پتہ نہیں کیوں وہ بچہ مجھے ایسے لگا جیسے میرے ساتھ بہت ہی جڑا ہوا ہو۔ جس پر ہو سکتا ہے کہ سیف وہ بچہ اڈاپٹ کر لے اور اپنی بیوی سے بولے کہ میں تمہاری خوشیوں میں کوئی بھی رکاوٹ نہیں پیدا کرنا چاہتا، اگر تم ایک بچہ اڈاپٹ کر کر خوش ہو تو تم کر سکتی ہو۔ اب معیز کی باتیں کہ معیز کی ماں فیروز کے ماں سے بہت زیادہ لڑائی جھگڑے کرے گی۔ معیز کی ماں اپنے شوہر سے کافی زیادہ لڑائی جھگڑا کرتی ہے اور اسے بولتی ہے کہ اگر معیز اس گھر کو چھوڑ کر چلا گیا تو میں آپ کو چھوڑ کر چلی جاؤں گی، لیکن مجھے یہاں پر ایسے ہی لگ رہا ہے کہ جیسے فیروز جا کر کرن سے معافی مانگ لے گا اور پھر وہ کرن سے بولے گا کہ مجھے معاف کر دو کرن بیٹا، میرا رویہ تمہارے ساتھ بہت غلط رہا ہے، میں اپنے بیٹے کی شادی تم سے کروانے کے لیے تیار ہوں۔ آپ سب کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کومنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی مت بھولیے۔